अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम दोस्तों और बहन भाइयों को, मेरी स्पेशली जो है वो यूट्यूब की फ़ैमिली को, सबको बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। अल्लाह ताला आप सबकी दुआओं को कबूल और मंज़ूर फ़रमाए। आपका रमज़ान बहुत अच्छा गुज़रे। आपकी सारी जायज़ दुआओं को अल्लाह ताला कबूल करे। आपके रोज़े अच्छे गुज़रें। मैं आप सबको अपनी दुआओं में याद रखूँगा और याद रखता भी हूँ, और आप भी मुझे याद रखें। मेरे पास आज छोटा-सा एक जो है वो एक वाक़या था इस्तग़फ़ार का, तो मैंने सोचा मैं आपसे शेयर कर दूँ। काफ़ी बिज़ी होता हूँ, मेरी वीडियोज़ आपको पता है काफ़ी लेट-लेट भी आती हैं। तो वाक़या सुनाने से पहले एक छोटी-सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, बेशक आगे शेयर भी कर दें। सब्सक्राइब करना है तो करें, नहीं करना तो कोई मसला नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इस चीज़ से। मेरा मकसद सिर्फ़ आप तक जो है वो अपनी रिसर्च, अपने वाक़ियात को आपके साथ शेयर करना। वाक़ियात तो काफ़ी ज़्यादा है मेरे पास, लेकिन जो है मैं चाहता नहीं हूँ कि वीडियोज़ लंबी हों, आपका भी टाइम वेस्ट हो और फिर वो चीज़ें अच्छी नहीं होती ना। सबके पास टाइम नहीं होता, बस कोशिश होती है कि छोटी से छोटी वीडियो बनाई जाए। अच्छा, वाक़या ये है कि शेयर आपके साथ ही करना चाहता हूँ कि ये है पेशावर के एक तालिबा इल्म का वाक़या है जो कॉलेज में स्टडी करता था, और इनके साथ ऐसा हुआ कि ये जो है पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर थे, मतलब ज़हनी तौर पे काफ़ी ज़्यादा। कुछ लोग जो उनसे है ना वो वीक होते हैं। ऐसा नहीं है कि वो मेहनत नहीं करते, मेहनत तो वो बहुत करते हैं, लेकिन उनको वो मेहनत का सिला नहीं मिलता। बाज़ औक़ात जो है ना वो इतनी ज़्यादा मेहनत कर छोड़ते हैं, ज़हनी तौर पे वीक होने की वजह से मेहनत काफ़ी ज़्यादा करते हैं, लेकिन उनको वो चीज़ें याद नहीं रहती कि उन्होंने क्या पढ़ा था और कैसे चीज़ों को मैनेज किया था। तो वो इस तरह जो-सा है ना वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं उनके लिए ना। और ये भाई जो-सा है ना अपने एग्ज़ाम में 2 बार फ़ेल हो चुके थे। तो ज़ाहिर-सी बात है, एक बार इंसान फ़ेल हो जाए तो इंसान दोबारा अपनी जगह उस ट्रैक पे आने के लिए जो है ना वो बहुत मुश्किल होता है उस ट्रैक पे आना। क्योंकि स्टडी में अगर आप अपने ट्रैक से उतर जाते हो ना, तो वो दोबारा उस ट्रैक पे आने के लिए आपको अपना मेंटली तौर पे अपने आप को प्रिपेयर करना होता है। फिर वो चीज़ों को जो आपने फ़ेस किया होता है, वो उनको बड़ी मुश्किल से जो है ना, उनसे निकल के बाहर आना होता है। तो ऊपर से जो है वो बताते हैं कि उसकी फ़ैमिली भी काफ़ी ज़्यादा परेशान थी कि ये क्यों नहीं आगे बढ़ पा रहा है। एक बार 1 साल फ़ेल हो गया, उससे अगले साल फिर बेचारा फ़ेल हो गया, और ज़ाहिर-सी बात है फिर फ़ैमिली का प्रेशर आने लग जाता है। और तालीम पाकिस्तान में किस कदर महँगी है, तो वो फिर सबकी बातें सुनना, और वो इंसान जो एक तो वैसे भी इंसान परेशान होता है अपने उस फेलियर की वजह से, और दूसरा फैमिली का प्रेशर आने लग जाता है। और आपको पता है पाकिस्तान में लोग एक किस तरह आपको फैमिली में ट्रीट करते हैं जब आपके साथ इस तरह के मसले मसाइल हो जाते हैं। तो अब ये भाई बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में थे। अब इनको ये समझ नहीं आ रही थी करना क्या है, आगे कैसे बढ़ना है। अब एक बार कर लिया, 2 बार कर लिया, पैसे भी वेस्ट होते जा रहे हैं, ज़ाहिर-सी बात है, फैमिली सारा खर्चा कर रही थी। तो ये बताता है कि मैं एक दफ़ा अपने दादा की तरफ गया, मैं बैठा हुआ था उनके पास, मैंने उनसे जो उनसे अपना मसला शेयर किया। मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान था, बुज़ुर्ग थे वो, उनके पास जो है ज़ाहिर-सी बात है बड़ी उम्र के थे, उनके पास तजुर्बा भी होता है। तो फिर उन्होंने मुझे बोला कि बेटा जो है ना अपने आप जो है ना इस्तग़फ़ार पढ़ो। आप जब इस्तग़फ़ार पढ़ोगे तो इस्तग़फ़ार पढ़ने के बाद जो है ना आपने अपनी पढ़ाई शुरू करनी है, ठीक है? और इस्तग़फ़ार कोशिश करना कि नमाज़ फ़जर के बाद से शुरू करना है आपने, ताकि जब आप सुबह उठो, फ्रेश उठो, तो आप नमाज़ पढ़ो, और नमाज़ पढ़ने के बाद आप इस्तग़फ़ार शुरू करो, और उसके बाद अपनी स्टडी शुरू करनी है आपने। ये आपने अपने साथ करना है, ठीक है? तो अब ये क्या करते हैं कि जी इसने इसने सोचा है कि जी, क्योंकि इंसान जब शुरू-शुरू में इस्तग़फ़ार शुरू करता है ना, तो वो ऐसा नहीं है कि वो अनलिमिटेड टाइम शुरू कर दे, और फिर क्योंकि बड़ी मुश्किल हो जाती है इस अनलिमिटेड टाइम पढ़ना, और बहुत ज़्यादा पढ़ना, बहुत बड़ी तादाद में पढ़ना। तो इसलिए इन हर कोई जो-सा है ना, मेरे ख़्याल से पहले अपनी तादाद को मुख़्तस कर लेना चाहिए। जब आपको लगे कि हाँ, अब आप बिल्कुल ठीक हो गए हो, अब आप मतलब अब आपकी अच्छी स्पीड हो गई है, तो फिर आप अनलिमिटेड टाइम पढ़ सकते हैं। ये हर कोई नहीं पढ़ता अनलिमिटेड टाइम, क्योंकि ये बड़ा थोड़ा-सा मुश्किल भी हो जाता है बाज़ लोगों के लिए, बाज़ लोगों के लिए आसान भी है। अच्छा, फिर इसने क्या किया कि इसने सोचा कि मैं 300 से 500 बार पढ़ूँगा, इस्तग़फ़ार पढ़ूँगा, और उसके बाद अपनी स्टडी शुरू कर दूँगा। अच्छा, इसने स्टडी शुरू की, पहले अपना जो है वो सुबह उठा, नमाज़ पढ़ी, फिर इस्तग़फ़ार पढ़ा 300 से 500 बार, ठीक है? जो इसने तादाद रखी हुई थी कि मैं कभी 300 बार पढ़ूँगा, अगर थोड़ा-सा बढ़ गया तो 500 बार पढ़ूँगा, ठीक है? अब उसके बाद इसने अपनी स्टडी शुरू की, स्टडी शुरू करने के बाद इसने आस्ता-आस्ता जो है वो अपना पढ़ाई में आगे बढ़ता गया,
ٹھیک ہے، اب یہ اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ یہ کہتا ہے کہ 2 مہینے تو مجھے کوئی اتنا فرق نہیں آیا، لیکن 2 مہینوں کے بعد آہستہ آہستہ جو ہے نا مجھے اپنا دلی سکون ملنے لگ گیا نا، مطلب دل میں سکون پیدا ہونے لگ گیا، اور ڈر اور گھبراہٹ جو سی ہے وہ ختم ہونے لگ گئی، اور دوسرا یہ کہ پڑھائی پہ جو ہے وہ توجہ، مطلب زیادہ توجہ ہونے لگ گئی نا، زیادہ مطلب جو ہے پہلے توجہ نہیں ہوتی تھی، مطلب کوشش کرتا تھا، دماغ جو ہے نا وہ اس طرح فوکس نہیں کر پاتا تھا، اب وہ فوکس ہونے لگ گیا، ٹھیک ہے۔ اب وہ کہتا ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، امتحان قریب آیا، تیسری بار جب امتحان دیا تو وہ کہتا ہے کہ میں پریشان ہو گیا کہ میرے جیسے پہلے مارکس آتے تھے بڑے کم، جس کی وجہ سے میں فیل ہو جاتا تھا، اب اس سے زیادہ بہتر آئے اور میں اچھے نمبروں سے جو ہے وہ پاس ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ جی استغفار نے جو ہے وہ میرے نصیبوں کو نہیں بدلا، بلکہ مجھے دلی اور دماغی سکون دیا، اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میرے راستے آسان ہونے لگ گئے، چیزوں کو آسانیاں میں نے دیکھی کہ میری چیزیں جو سی نا آسانیوں میں بدلنے لگ گئی۔ تو اب وہ جو ہے وہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے اپنی جو ان سے اپنے گول کو حاصل کر لیا، اور اس نے اپنے ایک چیز کو، جیسے بزرگ بتاتے ہیں نا کہ آپ یہ کریں، کیونکہ ان کو تجربہ ہوتا ہے، انہوں نے اپنے چیزوں کو دیکھا ہوتا ہے اپنے، تو اس نے اس چیز کو فالو کیا، اور استغفار نے جو ہے وہ اس کو جو بیچارہ بار بار فیل ہو رہا تھا وہ پاس ہو گیا، اور اچھے نمبروں سے پاس ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ سب کو، جتنے بھی میری طرف سے دعا ہے، سب اسٹوڈنٹس کو پاس کرے جو کافی محنت کرتے ہیں، اور پھر وہ جو ہے وہ ان کو ایسا رزلٹ ملے تو پھر وہ بڑی مشکل ہو جاتی ہے ان کے لیے نا۔ تو یہ چھوٹا سا واقعہ تھا، آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا۔ میں معذرت کرتا ہوں کہ اگر میری طرف سے کوئی ویڈیو لمبی ہو جائے یا میری طرف سے کوئی غلطی کوتاہی بھی ہو جائے، تو میں آپ سے ہی ویڈیو میں معذرت کر لیتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی انشاءاللہ جو ہے وہ خوش رکھے اور آباد رکھے۔ رمضان چل رہا ہے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے، میں بھی آپ سب کو دعاؤں میں یاد رکھ، اور استغفار پڑھنا ہے آپ نے، استغفار جتنا بھی ہو سکتا ہے آپ اتنا پڑھیں۔ اگر آپ اپنی تعداد کو مختص کرنا ہے، مختص کر لیں کہ میں نے اتنا پڑھنا ہے یا اتنا پڑھوں گی میں، میری بہنیاں بھائی جتنے بھی ہیں، اگر کوئی زیادہ پڑھ سکتا ہے تو زیادہ پڑھے، جتنا زیادہ پڑھو گے اتنا اچھا رزلٹ ملے گا۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ آپ جو ہے مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ اور بھی واقعات ہے، بہت سارے واقعات ہیں جو میں نے اپنی ریسرچ میں اور اسٹڈیز جو سے میں کرتا ہوں، جو مجھے ملتے ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، بکس وغیرہ میں سے جہاں بھی مجھے ملتے ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اور پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر دینا ہے جو ہے وہ، اور شیئر بھی ضرور کرنا ہے، اور ویڈیو کو پورا دیکھا کریں۔ بعد میں کچھ لوگ مجھ سے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی کون سا استغفار؟ صرف استغفر اللہ، یہ بہت چھوٹا اور شارٹس ہے، استغفر اللہ کرنا ہے۔ کچھ لوگ نہیں پڑھ پاتے، تھوڑا بڑا ہو جاتا ہے، اور بھی ہیں استغفار، لیکن یہ سب سے آسان استغفار ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ صرف استغفر اللہ پڑھنا ہے آپ نے، استغفر اللہ، بس یہ آپ نے پڑھنا ہے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ صدقہ لازمی دینا ہے۔ صدقہ رد بلا ہے، بہت سی بیماریوں کو، بہت سی ناکامیوں کو جو ان سے نا وہ بدل دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ان سے وہ اس کے بدلے میں آپ کو صحت دیتا ہے، اور آپ کی چیزوں کو آسانیوں بدل دیتا ہے، اور سب سے بڑی چیز جو ان سے آپ کے اندر جو ڈر اور گھبراہٹ ہوتی ہے، اور جو آپ کو وسوسے آتے ہیں، یہ چیزیں سب سے پہلے ختم، کیونکہ جب یہ چیزیں ختم ہوں گی تبھی آپ آگے بڑھ سکیں گے۔ اور جو ہے وہ مجھے اب اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ اسی طرح آپ کے ساتھ واقعی شیئر کرتا رہوں گا، اور یہ سفر چلتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے جو ہے میرا اس میں آپ نے ساتھ دینا ہے، اور انشاءاللہ کسی بھی بہن بھائی کو کوئی بھی مسئلہ ہو آپ کمنٹس میں کریں، رپلائی کریں، میں آپ کو دوں گا، ضرور جواب دوں گا۔ آپ کمنٹس کریں، میں رپلائی میں آپ کو ضرور جواب دوں گا، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں نے کچھ چیزیں سوچی ہوئی ہیں وہ بھی میں کروں گا، ٹھیک ہے۔ اور مجھے اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔